अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, जहांज़ेब अब्बासी एक नए प्रोग्राम के साथ हाज़िर है। मुल्क भर में इंतखाबी मुहिम जो है उसका इख्तिताम हो चुका है और अब आइंदा जो 48 घंटे हैं वो बहुत अहम हैं। 8 फरवरी सुबह 8 बजे पूरे मुल्क में एक ही दिन पोलिंग होने जा रही है और इसमें अवाम हक़ राय दही इस्तेमाल करेंगे और फिर उसके बाद जो है नताइज के बाद ये फैसला होगा कि किस सियासी जमात ने कितनी नशिस्तें हासिल की हैं, कौन इस पोजीशन में है कि वो हकूमत बना सकेगा। अब तक की इतलात के मुताबिक एक चीज़ तो बिल्कुल वाज़े है कि कोई भी सियासी जमात वाज़े अक्सरियत हासिल करने में कामयाब नज़र नहीं आ रही। जो तज्ज़ियाकार या जो मुख्तलिफ रिपोर्ट्स या जितने भी सर्वेज़ हुए हैं उसमें ये बात बिल्कुल वाज़ेह है कि कुछ सियासी जमातों को मिलकर ही कोई हुकूमत बनानी पड़ेगी। अच्छा, इस इलेक्शन में कुछ वाक़यात ऐसे हुए जिसके ऊपर बात करना ज़रूरी है। 2018 से पहले जिस तरह के हालात का सामना पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को रहा, उसी तरह के हालात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को भी इस इलेक्शंस में फेस करना पड़े। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं मिली। ये मामला सुप्रीम कोर्ट तक गया और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान जो मुल्क की सबसे बड़ी अदालत है, वहाँ भी ये कहा गया तहरीक इंसाफ की जानिब से कि हमें उस तरह के यकसा मौक़े सियासी सरगर्मियाँ जारी रखने के लिए नहीं फराहम किए गए जो सियासी सरगर्मियाँ दीगर सियासी जमातों को हासिल हैं। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने बड़ा खुल के जलसे किए। मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ हों, उनकी बेटी मरियम नवाज साहिबा हों, हर बड़े शहर में जलसे किए गए। रावलपिंडी में जलसे हुए, फिर उसके बाद मरी में हुआ, कसूर में हुआ, फैसलाबाद में हुआ, सवात में हुआ, मुख्तलिफ बड़े शहर जितने भी थे, गुजरावाला में हुआ। वहाँ पे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने अपने वोटर को मोटिवेट किया, लेकिन उसके मुकाबले में पंजाब में हमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जलसा करते हुए नहीं दिखाई दी। बिल्कुल वाज़े है कि तहरीक इंसाफ को पंजाब में वो सियासी सरगर्मियाँ नहीं जारी रखने दी गई या वो उस तरह की सियासी सरगर्मियाँ नहीं जारी रख सके। रीज़निंग एक ये भी है कि 9 मई के वाक़यात के बाद जो मरकज़ी लीडरशिप है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, वो मंज़र-ए-आम से गायब है। इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो लोग हमें नज़र आ रहे हैं, वो वकील हैं। वो वकील जो बैक वक्त केसेस भी लड़ रहे थे और सियासत भी कर रहे थे। दिलचस्प बात ये भी है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के से वाबस्ता ये वकील हमें आखिरी दिनों में सियासत ज़्यादा करते हुए दिखाई दिए और इमरान खान के केसेस में उस तरह से उन्होंने मुआवनत नहीं की जिस तरह से करनी चाहिए थी। पाकिस्तान में अब जो सियासी मंजरनामा सामने आ रहा है, जैसा मैंने आपको बताया कि कोई सियासी जमात मुकम्मल तौर के ऊपर जो है वो सादा अक्सरियत लेकर हुकूमत बनाने की पोजीशन में नज़र नहीं आ रही। थोड़ा सा सूबाई सतहों के ऊपर अगर बात करें तो एक चीज़ क्लियर नज़र आ रही है कि खैबर पख्तूनख्वा में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की शायद वाज़े बरतरी होगी, जबकि पंजाब में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और इस्तेकाम पाकिस्तान की वाज़े नशिस्तें हमें जीतती हुई नज़र आ रही है। जो कुछ तज्ज़ियाकारों ने या कुछ सर्वेज़ में जो चीज़ सामने आई उसमें एक चीज़ ये कही गई कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का जो वोट बैंक है वो बढ़ा है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की के मुकाबले में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की जो पॉपुलैरिटी है उसमें भी इजाफा हुआ है। लेकिन इसके बावजूद 90 से 110 कौमी असम्बली की नशिस्तें
حاصل کرنے کے حوالے سے بات ہو رہی ہے۔ سندھ کی اگر ہم بات کریں، وہاں پہ ہمیں پیپلز پارٹی اور MQM نظر آتی ہے۔ پھر بلوچستان میں ہمیں ملا جلا رجحان نظر آتا ہے، JUI فے کی کچھ نشستیں وہاں سے بھی ہو سکتی ہیں۔ خیبر پختونخوا میں شاید اگر کوئی دوسری بڑی پولیٹیکل پارٹی جیتے گی تو وہ ہو سکتا ہے JUI فے ہو۔ اسی طرح سے پنجاب میں استحکام پاکستان ہوگی، اس کی بھی جہاں پہ ان کے کینڈیڈیٹس ہیں وہاں پہ مسلم لیگ نون نے اپنے امیدوار کھڑے نہیں کیے۔ لیکن ایک سوال یہ ضرور ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے جو اراکین جیتیں گے، کیونکہ اب یہ کہا جا رہا ہے کہ وہ ان کی حیثیت آزاد ہے، وہ کیا الیکشن جیتنے کے بعد کسی اور سیاسی جماعت کو جوائن کریں گے، یہ بھی بہت اہم ہوگا۔ اور پھر سب سے اہم بات کہ اس پورے سیاسی مہم میں عمران خان یہ کہتے رہے ہیں اپنے ووٹر کو کہ وہ باہر نکلیں اور باہر نکل کر ووٹ دیں، حق رائے دہی کا استعمال کریں۔ دو چیزیں بہت اہم ہوں گی اس الیکشن میں، ایک ٹرن آؤٹ کہ ٹوٹل جو رجسٹرڈ ووٹ ہے اس میں سے کتنے فیصد ووٹر باہر نکلے ہیں اور انہوں نے حق رائے دہی استعمال کیا ہے۔ اور دوسرا اہم معاملہ ہوگا جناب وہ ہوگا کہ خواتین نے اس الیکشن پروسیس میں کتنا حصہ لیا ہے۔ پاکستان کی سیاسی تاریخ میں اس الیکشن کی اس لیے بھی ضرورت تھی کہ ہم نے دیکھا کہ پاکستان تحریک انصاف سے آغاز میں کچھ بہت بڑی غلطیاں ہوئیں، بلنڈرز ہوئے، جیسے پنجاب اور خیبر پختونخوا میں ان کی حکومتیں تھیں، قبل از وقت حکومتوں کو تحلیل کیا گیا، پورا ملک سیاسی عدم استحکام کا شکار ہوا، اور پھر معاملہ سپریم کورٹ تک لے کے جایا گیا اور یہ کوشش کی گئی کہ سپریم کورٹ کے ذریعے سے تاریخ ملے۔ الیکشن کمیشن اس معاملے پہ ایگری نہیں تھا اور پھر وہ معاملہ ڈیلے ہوتا گیا۔ نگران حکومتوں کا ٹینیور بھی ہمیں غیر معمولی طور کے اوپر ایک طویل دور ہمیں ملا، یعنی عام طور کے اوپر 90 دن کی بات ہوتی ہے، حالانکہ نگران سیٹ اپ کے حوالے سے بھی کافی زیادہ تنقید ہوئی کہ اس کو ہمیشہ کے لیے ختم کرنا چاہیے، یہ کیئر ٹیکر سیٹ اپس نہیں ہونے چاہیے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ جو آنے والا پارلیمنٹ ہے وہ ان ایشوز کو کس طرح سے ریزالو کرتا ہے، کس طرح سے حل کرتا ہے، اور عمران خان جو اس وقت جیل میں ہیں کیا ان کی سیاسی جماعت جو ہے وہ جیتے گی تو کتنے ووٹس کتنے سیٹیں نکالے گی، یہ بہت اہم ہے۔ کیا عمران خان جو توقعات کر رہے ہیں اس کے مطابق ہی سب کچھ ہوگا یا اس کے برخلاف رزلٹس آئیں گے۔ 8 فروری پاکستان میں الیکشن کے بعد یہ امید کی جا سکتی ہے کہ نہ صرف ملک میں سیاسی استحکام آئے گا بلکہ اس سے معاشی استحکام بھی آئے گا، اور ملک جو اس وقت معاشی طور کے اوپر ابتری کا شکار ہے، ہمارا پاکستانی روپیہ اس وقت بنگلہ دیش کے مقابلے میں، افغانستان کے مقابلے میں بھی گراوٹ کا شکار ہو چکا ہے۔ تو یہ امید کی جا سکتی ہے کہ اس الیکشن کے بعد نہ صرف ملک میں سیاسی استحکام آئے گا بلکہ ملک کی معیشت بھی بہتر ہوگی، اور اس ملک کی جب معیشت بہتر ہوگی تو اس کے ثمرات عام آدمی تک، نچلی سطح تک منتقل ہوں گے اور اس سے خوشحالی آئے گی۔ تو لیٹس سی، دیکھیں 8 فروری کو کیا ہوتا ہے، کیا نتائج نکلتے ہیں، کون سی پارٹی جیتتی ہے، اور بالخصوص پنجاب میں اکثریت کس کی ہوتی ہے۔ تو یہ اب تک کی اپڈیٹ تھی جسے ہم نے آپ کو آگاہ کیا، بہت شکریہ۔